अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु अला रसूलिही अम्मा बाद। एक ईसाई ने आकर एक आलिम दीन से सवाल किया, तुम्हारा कुरान सेहत को नहीं बयान करता, सारी चीज़ों को बयान करता है, लेकिन सेहत पर नहीं बोलता, इस टॉपिक पे क्यों नहीं बोलता? तो उन्होंने फरमाया, जो हमारे कुरान ने बोला है वो किसी ने नहीं बोला है, वो क्या है? तो उन्होंने कुरान पाक की आयत पढ़ी, फरमाया कुलू वशरबू वला तुसरिफू, खाओ, कुलू खाओ, अल्लाह की जितनी हलाल नेमतें सारी खाओ, वशरबू जितनी हलाल चीज़ें सारी पियो, वला तुसरिफू ज़्यादा ना करना, ज़्यादा ना करना। तो ईसाई सोच में पड़ गया कि 3 जुमलों के अंदर पूरी जो तिब है उसको बयान कर दिया, खाना पीना परहेज सारी चीज़ें बयान कर दी 3 लफ्ज़ों में। फिर उसने कहा, तुम्हारे नबी ने क्या, तिब पर तुम्हारा नबी ने क्या बोला है वो बताओ। तो उन्होंने फौरन फरमाया, हमारे नबी ने फरमाया है, अल मअदतु मुअद्दतुन लिद्दा। फरमाया हमारे नबी ने ये खबर दी है कि जो मैदा है, मैदा ये बीमारियों का घर है, इसका ख्याल रखना। और वाक़अतन मैदा जो है वो इसी से सारी बीमारियां शुरू होती हैं। एक हकीम आया सहाबा के लश्कर में और आकर कहने लगा कि मैं हकीम हूँ, बड़ा पायदार हकीम, और मैं दवाइयाँ बेचता हूँ, मैं तुम्हारे साथ रहूँगा, जो बीमार होगा उसको दवाई बेचूँगा। फरमाया ठीक है। 6 महीने तक चलता रहा साथ, किसी ने दवाई नहीं खरीदी। तो उसने हैरान होकर पूछा, आखिर तुम बीमार नहीं होते? कहा नहीं होते। तो उसकी वजह क्या है? कहा उसकी 2 वजह हैं। एक वजह यह है कि हम खाना उस वक़्त नहीं खाते जब तक भूख से मजबूर ना हो जाए, और दूसरी वजह कि अभी भूख बाकी होती है, हम खाने से हाथ निकाल देते हैं, मजबूर होते हैं फिर खाते हैं, अभी भूख बाकी हम हाथ निकाल देते हैं। तो कहने लगा, जो इस तबीयत पर चले उसको सारी ज़िंदगी दवा की ज़रूरत नहीं पड़े। और फिर सहाबा के जो ग़िज़ा होती थी वो खजूर थी। खजूर में हर किस्म की ग़िज़ाइयत, क़ुव्वत, ताकत मौजूद है, सेहत और शिफा मौजूद है। और आजकल तो अल्लाह ने बहुत सारी नेमतें पैदा की है। हमारे मुल्क पाकिस्तान में, मदीने और मक्के में तो फसल खजूर की है, हमारे यहाँ तो हर किस्म की है। और हमारे यहाँ पाकिस्तान में भी जो सिंध में जो फसलें हैं, एक केला, एक पपीता, ये ऐसी चीज़ें हैं कि जिनका मिसल नहीं है कोई। और इसके अलावा एक और मौजू पर मैं आपको एक और तरफ आपको ले चलूँ। जिस जगह ख़तरा होता है वहाँ चौकीदार बिठाया जाता है, जिस जगह ख़तरा होता है वहाँ गार्ड रखे जाते हैं। मैदे के ख़राब होने का ख़तरा है, मैदे से सारे आदमी इंसान के डिस्टर्ब होने का ख़तरा है। अल्लाह ने इस मैदे का दरवाज़ा ये मुंह रखा है, इस मुंह के अंदर अल्लाह ने गार्ड बिठाया हुआ है। गार्ड, जो चीज़ सेहत के ख़राब करने वाली अंदर जाएगी, वो गार्ड उसके साथ ही उसका मुदावा कर देगा। वो यानी एंटी जरासीम है, उस बीमारी के जरासीम को ख़त्म करने की दवा अल्लाह ने मुंह में रखी है, मुंह में। इसीलिए अब आप सोचेंगे कौन सी दवा है, वो दवा भी मैं बताता हूँ, लेकिन पहले आप मेरा मशवरा सुनें। जब आप खाना खाएं तो एक लुक़मे को 32 दफ़ा आपने चबाना है, एक नवाले को 32 दफ़ा चबाना है।
اللہ نے 32 دانت دے کر اس بات کی طرف اشارہ کیا 32 دفعہ اس کو چباؤ اور پھر اندر لے جاؤ۔ وہ جو میں نے کہا ہے دوا، وہ 32 دفعہ چبانے میں دوا مکس ہوگی اور ساتھ اندر چلی جائے گی۔ جب پانی پیو تو آپ ایک گلاس کے، جس حکیم نے مجھے یہ بات بتائی اس نے کہا تھا 100 گھونٹ کر کے ایک گلاس پانی پیو، ہر گھونٹ کے ساتھ وہ دوا اندر جائے گی تو 100 دفعہ دوا اندر جائے گی، اور اگر آپ 2-4 گھونٹ میں گلاس اندر پھینک لو گے تو اس سے وہ دوا 2-4 دفعہ اندر جائے گی۔ تو 100 گھونٹ کر کے اندر پانی کو لے جاؤ تو 100 دفعہ دوا اندر جائے گی۔ اب آپ سوچیں گے دوا ہے کیا؟ میرے بھائیوں، ایک اور بھی جملہ یاد آ گیا مجھے۔ آپ نے جملہ سنا ہوگا کہ مسلمان کے جھوٹے میں شفا ہے، مسلمان کے جھوٹے میں شفا ہے۔ جھوٹا جو ہوتا ہے وہ منہ کو ٹچ کر کے واپس آتا ہے، منہ کے اندر سے واپس نہیں آتا، منہ کو ٹچ کر کے واپس آتا، وہ جھوٹا ہوتا ہے۔ تو اس کے ٹچ کرنے سے وہ منہ والی دوا اس جھوٹے میں بھی شامل ہو جاتی ہے، اس میں بھی شفا ہے۔ اب آپ کہو گے وہ کیا ہے؟ وہ ہے انسان کے منہ کا جو پانی ہے، یہ ہے اللہ نے یہاں اس کو اینٹی جراثیم کر کے رکھا ہے۔ ہر کھانے کے ساتھ منہ کا پانی اندر جاتا ہے، ہر پینے کے ساتھ منہ کا پانی اندر جاتا ہے، یہ اینٹی جراثیم ہے۔ اس کی دلیل آپ کو دوں تو سنو۔ نبی علیہ السلام کے زمانے مبارک میں ایک صحابی کی ٹانگ 2 ٹکڑے ہو گئی، ہڈی ٹوٹ گئی۔ نبی علیہ السلام نے تھوک لیا، لگا دیا، ہڈی جڑ گئی۔ اب آپ کے ذہن میں یہ بات آئے گا تو نبی کا تھوک تھا، چلو اس کو بھی چھوڑ دو۔ آپ اپنا تجربہ کر لو، آپ کے جسم پر جہاں کہیں کوئی خارش ہو یا کوئی زخم آپ کے جسم کا جو خراب ہو رہا ہو، صبح نہار میں اٹھ کے اپنا تھوک اس پہ لگائیں۔ اور اس سے اگلی بات کی طرف میں لے جاؤں آپ کو۔ آپ نے کہیں جانور دیکھے ہوں گے، ادھر گائے، بھینس یا اور جو جانور ہیں، ان جانوروں کا زخم جب خراب ہوتا ہے تو یہ جانور اس زخم کو چاٹتے ہیں، اور جو جانور زخم کو چاٹتا ہے اس کا زخم یقینی ٹھیک ہو جاتا ہے۔ چاٹنے میں کیا لگتا ہے؟ وہی منہ کا پانی اس کو لگتا ہے۔ میں آپ کے تھوک کی بات نہیں کر رہا، میں جانور کے تھوک کی بات کر رہا۔ جانور کے تھوک میں بھی اللہ نے اتنی شفا رکھی۔ وہ تو گائے بھینس تو حلال ہے، یہ بلی اور کتا جو ہے یہ بھی اپنے زخم کو چاٹتے ہیں۔ آپ کبھی دیہات میں جا کر تجربہ کرنا، اس کے چاٹنے سے بھی وہ زخم ٹھیک ہو جاتا ہے۔ تو اللہ نے آپ کے لیے معدے کی حفاظت کا جو چوکیدار بٹھایا، اپنے آپ کے منہ میں بٹھایا اللہ نے۔ جو لقمہ کھاؤ اچھی طرح چبا کے کھاؤ، جب پانی پیو تو ایک گلاس کے 100 گھونٹ کرو۔ 100 گھونٹ مشکل ہے، 70-80 گھونٹ ہو جاتے ہیں۔ میری عادت بن گئی ہے، میں 90 گھونٹ میں ایک گلاس پانی کا پی لیتا ہوں۔ تو صحت اچھی ہونے کے لیے کھانا اچھا، فروٹ اچھے ہوں، کھجور ہو، اور 7 گھنٹے کے قریب کچھ کم کچھ زیادہ اتنی نیند ہو، اور کھانا وقت پر ہو، اور جتنی بھوک ہو اس سے تھوڑا کم ہو۔ انشاءاللہ آپ کی صحت بہت اچھی ہوگی۔ اللہ مجھے آپ کو اچھی صحت عطا فرمائے جس سے ہم اللہ کو خوب راضی کر سکیں۔